बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे व्यूवर्स, मैं आज आपको एक जालिम सास और नेक बहू की सच्चाई की कहानी सुनाने जा रही हूँ। ये एक सबक आमोज कहानी है। आप मेरी इस कहानी को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर सुनना। आप लोग चैनल पर नए हो, चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना। गांव के एक छोटे से कोने में जिंदगी की रौनक मुख्तलिफ रंगों से सजती थी। जब आसिया शादी के बंधन में बंधी तो इसके साथ एक नई उम्मीद के साथ साथ बेशुमार आजमाइशें भी आ गई। पहले चंद दिनों में ज़ैनब ने आसिया के हर अमल पर सख्त नज़र रखी। सुबह सादिक में जब सूरज की पहली किरणें ज़मीन को छुई, ज़ैनब का चीखना गांव भर में गूंज उठता, उठो, ये कोई आराम का मकाम नहीं, यहाँ मेहनत है। ज़ैनब हर रोज़ इसी अल्फाज से आसिया की हौसला शिकनी करती थी। आसिया के दिन का आगाज़ पहले नमाज से शुरू होता था। उसके बाद चूल्हे के सामने बैठकर अपनी मेहनत की पहली सुबह का आगाज़ करती। रोटियां पकाने, चूल्हे की आग को मुनासिब रखना और फिर खेतों के कामों की तैयारी करना। हर कदम पर उसे एक नया इम्तिहान दरपेश था, लेकिन आसिया के दिल में अल्लाह पर बेपनाह ईमान था। वो हर काम में अल्लाह की रज़ा की तलाश में लगी रहती। दिन के दौरान ज़ैनब आसिया को न सिर्फ खाने पीने, सफाई सुथराई, बल्कि जानवरों की देखभाल, खेतों में मेहनत और गांव की जिंदगी के दीगर कामों में भी मुतलाश रखती थी। सुबह आसिया नहायती मोहब्बत से भैंसों को चारा देती और इनका दूध निकाल कर गाँव के बुजुर्गों तक पहुँचा देती। दोपहर खेतों में आगे बढ़ते हुए वो फसलों की कटाई में अपनी पूरी तवानाई लगा देती थी, जबकि ज़ैनब हर कदम पर इसकी नाकामी का इंतज़ार करती। शाम के वक्त जब सूरज की रोशनी मध्यम पड़ जाती, आसिया जानवरों को बांधकर मुनासिब जगह पर पहुँचाती और आखिरकार रात के खाने का इंतज़ाम करती। एक दिन जब गांव में फूलों की खुशबू बिखर रही थी और आसमान पर चांदनी बिखर गई थी, ज़ैनब ने एक गैर मामूली हुक्म दिया, आसिया, आज खेत में फूलों की कटाई भी कर ले और मेरे खास दावत के लिए रोटियां भी बेहतरीन बना कर रख। आसिया ने यह हदायत तो पूरी ईमानदारी से मानी, मगर दिन भर की मेहनत और थकन ने इसकी जिस्म को बिल्कुल कमज़ोर कर दिया। शाम को जब नईम घर आया तो उसे आसिया की हालत देखकर दिल दहला देने वाली सदा महसूस हुई। वो अपनी माँ से पहली बार ये बोल उठा, अम्मी, क्या ये दुरुस्त है? हमारी बीवी तक को ऐसी तकलीफ़ों से गुजारो जबकि वो दिल से हमारी खिदमत कर रही है। मगर ज़ैनब के दिल में सिर्फ एक नुक्ता था कि उसे आस पास के लोग इनकी नज़रों को न देख ले। गांव की ज़िंदगी में फातिमा खाला का किरदार बहुत अहम था। वो न सिर्फ हर रोज़ अपनी दुआओं में आसिया को याद रखती थी, बल्कि कभी कभार ज़ैनब के घर आकर नरम लहजे में बातें भी करती। एक दिन उन्होंने ज़ैनब से मुखातिब होकर कहा, बीवी तुम्हारे घर की रहनुमाई है, इसकी मेहनत से घर को तोड़ फोड़ न कर देना। एक दिन ये दिन आएगा जब तुम्हें इसकी कीमत समझ आएगी। खाला की दुआओं में कोई सच्चाई छुपी हुई थी। इसी दौरान आसिया के दिल में उम्मीद की रोशनी बुलंद हुई। वो जानती थी कि हर रात के बाद सवेरा एक नया दिन होगा और अल्लाह का इंसाफ हर दिल को मिलेगा। गांव के बुजुर्ग हकीम मरहूम भी एक दिन आसिया के पास आए और कहा, बेटी, अल्लाह के दरवाजे हमेशा खुले होते हैं और जो सब्र का दामन थामा रहता है, अल्लाह ज़रूर उसका साथ देता है। इन अल्फाज ने आसिया के दिल को मज़ीद मजबूत कर दिया और उसने अपनी मेहनत में इजाफा कर दिया, ये यकीन करते हुए कि अल्लाह सब्र करने वालों का साथ देता है। वक़्त के साथ साथ गांव में एक अनोखा वाक़या पेश आया। एक दिन जब ज़ैनब ने आसिया को बेसरो सामान कामों का बोझ बढ़ा दिया, आसिया इतनी थक कर खेत के किनारे बैठ गई कि वो चंद लम्हों के लिए बेहोश से बाहर हो गई। नईम, जिसने उसे देख लिया, फौरन उसकी मदद के लिए दौड़ा
اس واقعہ نے نعیم کے دل میں ایک چنگاری بھڑکا دی۔ اس نے پہلی بار اپنی ماں کے برتاؤ پر سوال اٹھایا اور اپنی بیوی کے لیے جذباتی ہو کر کہنے لگا، امی کیا یہ مناسب ہے ہماری بیوی جو اپنی جان نچھاور کر دیتی ہے اسے یوں برتاؤ کیا جائے۔ اس واقعے کے بعد گھر کے ماحول میں ایک ہلکی سی سیلابی تبدیلی آ رہی تھی۔ گاؤں کے لوگ بتانے لگے کہ حالانکہ آسیہ کی زندگی میں مشکلات کا ایک طوفان تھا مگر اس کے چہرے پر ہمیشہ ایک پرامن مسکراہٹ موجود تھی۔ یہ بات زینب کے دل میں بھی کھل کر بیٹھنے لگی تھی مگر اس میں اصلاح کا عمل شروع ہونے کے لیے وقت درکار تھا۔ ایک دن موسم کچھ خوشگوار تھا اور گاؤں میں جھومتے درختوں کی چھاؤں سے ایک خوبصورت منظر سامنے آ رہا تھا۔ زینب کو اچانک ایک بیماری نے گھیر لیا۔ نعیم نے اسے ڈاکٹر کے پاس لے گیا اور تب معلوم ہوا کہ اس کی صحت خطرے میں ہے۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ زینب کی بیماری کا تعلق دماغی تناؤ اور مسلسل دباؤ سے ہے۔ اس خبر نے نعیم کو شدید متاثر کیا اور اس نے اپنی ماں کی برتاؤ پر سخت سوال اٹھانا شروع کر دیا۔ اس دوران زینب کو اکیلے وقت ملا اور اس نے گھر کی صفائی کرنے، جانوروں کا خیال رکھنے اور روٹیوں پکانے کا وہ بوجھ خود اٹھانے کی کوشش کی۔ جب اس نے اپنی بہو آسیہ کی محنت اور لگن کو غور سے دیکھا تو ایک لہجے کے لیے اس کے دل میں شرمندگی اور درد کی ملی جلی کیفیت پیدا ہوئی۔ ایک رات جب ہر طرف خاموش چھا گئی تھی، زینب آسیہ کے پاس جا کر رکھی اور اس کے ہاتھ تھامتے ہوئے رونے لگی۔ بیٹی میں نے تیرے محنت کا کبھی اندازہ نہ لگایا، تیرے قربانیوں کو نہیں سمجھا، مجھے معاف کر دے اور میں نے تجھے دشمن سمجھا اور اپنے جاہ و جلال کی خاطر تجھے چھوٹا کر کے رکھا۔ آسیہ نے اپنی نرمی اور ہمدردی سے ماں کے الفاظ کو قبول کیا اور مسکرا کر جواب دیا، امی معاف کرنے کے لیے دل کا کھلا ہونا ضروری ہے اور آج میرا دل تمہاری سچائی اور تبدیلی پر فخر محسوس کر رہا ہے۔ زینب کی محنت میں بہترین آنے لگی۔ نعیم نے بھی اپنی ماں اور بہو کے درمیان آنے والی تبدیلیوں کو دیکھ کر خوشی محسوس کی۔ گاؤں کے لوگوں نے بھی اس تبدیلی کو سراہا اور آسیہ کی محنت اور خلوص کو اعلیٰ مقام دیا۔ آہستہ آہستہ زینب نے اپنی بدلتی سوچ سے نہ صرف آسیہ کے ساتھ بلکہ گاؤں والوں کے دلوں تک رسوائی حاصل کر لی۔ وہ اب آسیہ سے روایتی سخت ہدایت کے بجائے محبت اور رہنمائی کی باتیں کرتی اور ہر آنے والے مہمان کے سامنے آسیہ کو اپنی بیٹی کا درجہ دیتی۔ ایک دن گاؤں میں ایک بڑی تقریب منعقد ہوئی۔ گاؤں کے بزرگ فاطمہ خالہ اور حکیم کی یاد میں ایک نظم کا مقابلہ رکھا گیا۔ آسیہ نے اپنی محنت، صبر اور محبت داستان پر مبنی نظم پڑھی جس میں اس نے ان گناہوں کو معاف کرنا اور انسانیت کے جذبے کی بات کی۔ پوری محفل میں شرمندگی اور محبت کے جذبات دوڑ گئے۔ زینب بھی جہاں بیٹھ کر اپنی بچی کی تعریف کر رہی تھی وہاں نعیم نے پہلی بار اپنی ماں سے کھل کر کہا، ماں آج تم نے وہ سبق دیا جسے میں ہمیشہ یاد رکھوں گا کہ محبت اور معافی ہی زندگی کا حقیقی حسن ہے۔ یوں ایک وقت آیا جب ساری مشکلات اور محبت اور معافی اور محنت کے جذبے میں ڈھل گئی۔ آسیہ نے نہ صرف گھر کی فضائیوں کو مہک سے بھر دیا بلکہ زینب کے دل کی سختیوں کو بھی نرم کر دیا۔ گاؤں کے لوگ اب اسے ایک مثال کے طور پر دیکھتے تھے کہ مشکل حالات میں بھی دل صاف رکھنا اور محنت جاری رکھنا کتنا اہم ہے۔ محنت اور صبر آسیہ کے روزمرہ کے کام اور مسلسل محنت دکھایا کہ مشکلات کے باوجود نیکی اور محنت کبھی رائے گاہ نہیں ہوتی ہیں۔ شکریہ، دیجیے مجھے اسی کے ساتھ اجازت، ملتے ایک اور نئے سبق آموز کہانی کے ساتھ۔